लगता यही है कि साजिश है कि मुझे मिलने की कोशिश जो मेरी है वो नाकाम हो जाती है। हर तौर पे वो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं। पंजाब में अगर कोई हो रही है तकरीब और अगर कोई मूवमेंट हो रही है तो उनको तो सबसे पहले उसके अंदर शामिल होना चाहिए था और करना चाहिए था और उनको इत्तला होनी चाहिए थी। उनको जो मैंने सुना है कोई सेक्रेटरी जनरल साहब ने कहा है कि शायद वो मसरूफ़ हैं या मसरूफ़ थी। मैंने जब उनसे पूछा तो उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है कि मैं मसरूफ़ हूँ, ये तो बताया ही नहीं था। तो ये एक ऐसा मामला है जिसको मैं इसको पूरी तरह गौर व फिक्र करके इन्वेस्टिगेट करके इसके ऊपर मैं बात करूँगा। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि पिछली 1 महीने से मेरा नाम लिस्ट में चूँकि नहीं आ रहा तो कभी ये बहाना बना इनको मिल जाता है कि जी आपका नाम लिस्ट में नहीं है तो आपको नहीं जाने देंगे। कभी मौका मिल जाता है कि वो वैसे मुलाकात हो जाती है। लेकिन आज का दिन इसलिए ज़रूरी है कि 3-4 चीज़ें हो रही हैं। एक तो आपको पता है कि जो इमरान खान साहब का पैगाम था पिछला जिसमें उन्होंने कहा था कि मूवमेंट चलानी है, उसके बाद एक लाहौर में मीटिंग हुई पार्लियामेंट्री कमेटी की, जिसके बाद कुछ आपने देखा कुछ तनाज़ा भी हुआ। उसकी एक तो बात करनी थी। दूसरा सेनेट के इलेक्शंस हैं, उसकी नॉमिनेशंस कंफर्म होनी है, उसके बारे में बात करनी थी। जो सियासी हालात हैं इस वक्त पाकिस्तान के उसके ऊपर बात करनी थी। जो बैनुल-अक़वामी ममालिक में हो रहा है, जो इंटरनेशनल दुनिया में हो रहा है उसके ऊपर बात करनी थी। तो बड़े अहम थे। और पार्टी के अंदरूनी हालात के बारे में बात करनी थी। तो ये बड़ी अहम ज़रूरी मुलाकातें थीं और लगता यही है कि साजिश है कि मुझे मिलने की कोशिश जो मेरी है वो नाकाम हो जाती है। कि इसके बारे में कन्फ्यूजन तो है ज़रूर, क्योंकि जो इमरान खान साहब का जो आया था पैगाम वो मुख्तलिफ था। जिस चीज़ के लिए वो पार्लियामेंट्री मीटिंग हो रही थी वो मुख्तलिफ था। उसके बाद कुछ तब्दीलियाँ आई तो हो सकता है स्ट्रेटजीज़ की आई, लेकिन मेरे पास उसकी क्लैरिटी नहीं है। बदकिस्मती से मैं खुद अभी डिटेल्स जब आएंगी तो मैं उसके ऊपर बात कर सकूंगा कि क्या एग्जैक्टली प्लान है। आलिया हमजा को इसकी वजह यह है कि अभी तक इमरान खान साहब ने फाइनल फैसला करना है। तो यकीनी तौर पे हर एक का अपना अपना कैंडिडेट होता है, वो पेश करते हैं। आज का दिन ये भी मकसद था मेरा जाके उनसे पूछना, बिकॉज मैं पार्लियामेंट्री लीडर हूँ सेनेट का। तो ये भी मेरा मकसद था कि मैं पूछूँ उनसे कि कौन सी फाइनल लिस्ट है। तकरीबन मेरा ख्याल है कि 4 सीटें तो हमें मिल रही हैं इंशाल्लाह। जनरल सीट्स पे तो एक वुमेन सीट पे, एक टेक्नोक्रेट के, और हो सकता है साथ में भी मिले। जो कल लिस्ट जारी हुई है वो नहीं फाइनल समझ सकते जब तक इमरान खान साहब उस पर येस और नो करें। मुझे याद है कि इससे पहले जब इलेक्शन होने लगा था, ये रिजर्व सीट के फैसले से पहले तो एक लिस्ट थी जिसको अप्रूव किया था खान साहब ने। लेकिन अब देखना ये है कि अब उसके बाद कोई तब्दीलियाँ आई। जफर साहब एक तरफ देखें, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जो भी आपके साथ होता है वो फिर ये नहीं कह सकता कि मैं इसे अलग-अलग कोई बताऊँ या मुझे नहीं मालूम था। प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप सारे एक मुशावरत से एक समझ के और स्ट्रेटजी के तहत जाते हैं। तो मेरा ख्याल है ये बहरहाल जैसा मैंने कहा कि अभी इसकी कन्फ्यूजन को दूर ये बताइएगा। मेन वजह ये है कि जो हमारे एक ही लीडर हैं PTI के, वो इस वक्त खान साहब जेल में हैं। उनके साथ कम्युनिकेशन नहीं हो रही, उनके साथ राब्ते नहीं हो रहे। जैसा मैंने कहा कि 1 महीने से मुझे अपनी पार्टी ने ही एक तरह से लिस्ट में ना डाल के तो एक रुकवा दिया, जिनको बहाना मिल जाता है रोकने का। तो मेरा ख्याल है कि ये उस वजह यही है कि वहाँ से चूँकि राब्ते नहीं डायरेक्ट होते। एक ज़माना था, आपको याद होगा कि हम तकरीबन हर रोज़ मिलते थे, हफ्ते में 2 बार। तो कुछ ना कुछ, चाहे आप कोई गलत बंदा चला जाए, कोई सही बंदा चला जाए, लेकिन कोई ना कोई पैगाम बाहर आ जाता था। तो एक कम्युनिकेशन थी। अब आजकल कम्युनिकेशन नहीं है, उसकी वजह से आप ये सारा कुछ देख रहे हैं। थैंक यू। नाम तो उनका है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि खान साहब ने फाइनल करना है। एक तरफ देखें, तहरीक तो इमरान खान साहब को बचाने के लिए है, इसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने जो पैगाम दिया है उसके ऊपर ही अमल दरामद होना चाहिए और होगा। लेकिन बहरहाल थोड़ी सी कन्फ्यूजन तो है 90 डेज़ के बाद जब बात की गई। उस जैसा मैंने कहा कि अब पार्टी की मीटिंग है, उसके बाद सलमान अकरम राजा साथ बैठे हुए थे, वो नहीं बोल सके। बाद लगता यही है कि साजिश है कि मुझे मिलने की कोशिश जो मेरी है वो नाकाम हो जाती है। हर तौर पे वो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं। पंजाब में अगर कोई हो रही है तकरीब और अगर कोई मूवमेंट हो रही है तो उनको तो सबसे पहले उसके अंदर शामिल होना चाहिए था और करना चाहिए था और उनको इत्तला होनी चाहिए थी। उनको जो मैंने सुना है कोई
سیکرٹری جنرل صاحب نے کہا ہے کہ شاید وہ مصروف ہیں یا مصروف تھیں. میں نے جب ان سے پوچھا انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں مصروف ہوں, یہ تو بتایا ہی نہیں تھا. تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کو میں اس کو پوری طرح غور و فکر کر کے انویسٹیگیٹ کر کے اس کے اوپر میں بات کروں. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ پچھلی 1 مہینے سے میرا نام لسٹ میں چونکہ نہیں آ رہا, تو کبھی یہ بہانہ بنا ان کو مل جاتا ہے کہ جی آپ کا نام لسٹ میں نہیں ہے تو آپ کو نہیں جانے دیں گے. کبھی موقع مل جاتا ہے کہ وہ ویسے ملاقات ہو جاتی ہے, لیکن آج کا دن اس لیے ضروری ہے کہ 3-4 چیزیں ہو رہی ہیں. ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کا پیغام تھا پچھلا, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ موومنٹ چلانی ہے, اس کے بعد ایک لاہور میں میٹنگ ہوئی پارلیمنٹری کمیٹی کی, جس کے بعد کچھ آپ نے دیکھا کچھ تنازع بھی ہوا. اس کی ایک تو بات کرنی تھی. دوسرا سینٹ کے الیکشنز ہیں, اس کی نامینیشنز کنفرم ہونی ہیں, اس کے بارے میں بات کرنی تھی. جو سیاسی حالات ہیں اس وقت پاکستان کے, اس کے اوپر بات کرنی تھی. جو بین الاقوامی ممالک میں ہو رہا ہے, جو انٹرنیشنل دنیا میں ہو رہا ہے, اس کے اوپر بات کرنی تھی. تو بڑے اہم تھے. اور پارٹی کے اندرونی حالات کے بارے میں بات کرنی تھی. یہ بڑی اہم ضروری ملاقاتیں تھیں, اور لگتا یہی ہے کہ سازش ہے کہ مجھے ملنے کی کوشش جو میری ہے وہ ناکام ہو جاتی ہے. کہ اس کے بارے میں کنفیوژن تو ہے ضرور, کیونکہ جو عمران خان صاحب کا جو آیا تھا پیغام وہ مختلف تھا. جس چیز کے لیے وہ پارلیمنٹری میٹنگ ہو رہی تھی وہ مختلف تھا. اس کے بعد کچھ تبدیلیاں آئیں, تو ہو سکتا ہے اسٹریٹجیز کی آئیں, لیکن میرے پاس اس کی کلیئرٹی نہیں ہے. بدقسمتی سے میں خود ابھی ڈیٹیلز جب آئیں گی تو میں اس کے اوپر بات کر سکوں گا کہ کیا ایگزیکٹلی پلان ہے. عالیہ حمزہ کو اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک عمران خان صاحب نے فائنل فیصلہ کرنا ہے, تو یقینی طور پہ ہر ایک کا اپنا اپنا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے, وہ پیش کرتے ہیں. آج کا دن یہ بھی مقصد تھا میرا جا کے ان سے پوچھنا, بیکاز میں پارلیمنٹری لیڈر ہوں سینٹ کا, تو یہ بھی میرا مقصد تھا کہ میں پوچھوں ان سے کہ کون سی فائنل لسٹ ہے. تقریباً میرا خیال ہے کہ 4 سیٹیں تو ہمیں مل رہی ہیں انشاءاللہ جنرل سیٹس پہ, تو ایک ویمن سیٹ پہ, ایک ٹیکنوکریٹ کے, اور ہو سکتا ہے ساتھ میں بھی ملے. جو کل لسٹ جاری ہوئی ہے وہ نہیں فائنل سمجھ سکتے جب تک عمران خان صاحب اس پہ یس اور نو کریں. مجھے یاد ہے کہ اس سے پہلے جب الیکشن ہونے لگا تھا یہ ریزرو سیٹ کے فیصلے سے پہلے, تو ایک لسٹ تھی جس کو اپروو کیا تھا خان صاحب نے, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس کے بعد کوئی تبدیلیاں آئی. علی ظفر صاحب ایک طرف دیکھیں پریس کانفرنس پہ جو بھی آپ کے ساتھ ہوتا ہے وہ پھر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اسے علیحدہ کوئی بتاؤں, یا مجھے نہیں معلوم تھا. پریس کانفرنس پہ آپ سارے ایک مشاورت سے ایک سمجھ کے اور اسٹریٹجی کے تحت جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ بہرحال جیسا میں نے کہا کہ ابھی اس کی کنفیوژن کو دور یہ بتائیے گا. مین وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے ایک ہی لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے, وہ اس وقت خان صاحب جیل میں ہیں. ان کے ساتھ کمیونیکیشن نہیں ہو رہی, ان کے ساتھ رابطے نہیں ہو رہے. جیسا میں نے کہا کہ 1 مہینے سے مجھے اپنی پارٹی نے ہی ایک طرح سے لسٹ میں نہ ڈال کے تو ایک رکوا دیا, جن کو بہانہ مل جاتا ہے روکنے کا. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس وجہ یہی ہے کہ وہاں سے چونکہ رابطے نہیں ڈائریکٹ ہوتے. ایک زمانہ تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ ہم تقریباً ہر روز ملتے تھے, ہفتے میں 2 بار, تو کچھ نہ کچھ, چاہے آپ کوئی غلط بندہ چلا جائے, کوئی صحیح بندہ چلا جائے, کوئی نہ کوئی پیغام باہر آ جاتا تھا, تو ایک کمیونیکیشن تھی. اب آج کل کمیونیکیشن نہیں ہے, اس کی وجہ سے آپ یہ سارا کچھ دیکھ رہے ہیں. تھینک یو. کام تو ان کا ہے, لیکن جیسا میں نے کہا کہ خان صاحب نے فائنل کرنا ہے. ایک طرف دیکھیں تحریک تو عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. انہوں نے جو پیغام دیا ہے اس کے اوپر ہی عمل درآمد ہونا چاہیے اور ہوگا. لیکن بہرحال تھوڑی سی کنفیوژن تو ہے 90 ڈیز کے بعد جب بات کی گئی. اس جیسا میں نے کہا کہ اب پارٹی کی میٹنگ ہے, اس کے بعد سلمان اکرم راجہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, وہ نہیں بول سکے. بعد